औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे लोगों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आसिफ नईम और आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है वो 8 आदात अपनाने से आपको खुशी मिलती है। यानी कि वो कौन कौन सी 8 आदात हैं जिनके रोज़ाना करने से या अपनाने से आप खुशी महसूस कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि वो कौन कौन सी 8 आदात हैं। सबसे पहली बात, शुक्रगुजारी। ये एक हैबिट है, एक आदत है। अपना लेंगे तो आप अपनी जिंदगी के अंदर एक इनकलाबी तब्दीली महसूस करनी शुरू कर देंगे। अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करना है और जो नहीं दी नेमतें उसका गिला नहीं करना। शुक्रगुजारी से दिल को इत्मीनान मिलता है। शुक्रगुजारी से रिश्तों में मजबूती पैदा होती है और शुक्रगुजारी से ही नेमतों की पहचान होती है। हैबिट नंबर 2, मुस्बत सोच रखना। मुस्बत सोच रखना भी एक हैबिट है, एक आदत है। हम अपनी सोच को मुस्बत रखें और उससे क्या फायदा होगा? उससे समाजी ताल्लुकात में बेहतरी पैदा होगी। मुस्बत सोच से उम्मीद और हौसला जन्म लेता है। मुस्बत सोच से दूसरे का फायदा सोचा जाएगा। मुस्बत सोच ही फैसला करने की सलाहियत को बढ़ा देती है और फिर कामयाबी और कामरानी आपके कदम चूमेगी। तीसरी हैबिट है जी, अच्छे ताल्लुकात, गुड रिलेशंस विद अदर्स। वो आपके बहन भाई भी हो सकते हैं, वो आपके बड़े भी हो सकते हैं, आपके छोटे भी हो सकते हैं, आपके मोहल्लेदार भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। आप उनसे अच्छे ताल्लुकात रखें तो फिर देखें कि इस हैबिट की वजह से आपको कितनी खुशी मुयस्सर होती है। अच्छे ताल्लुकात से एतमाद वो बढ़ता है। अच्छे ताल्लुकात से एतमाद और सच्चाई की फजा कायम हो जाती है। साथ ही एहतराम और मोहब्बत ये बढ़ती है। चौथी आदत है अपने आप को खुश रखने की और दूसरों को खुश रखने की। उसे मुस्कुराहट कहते हैं, जिस पर कुछ खर्च नहीं होता। मुस्कुराहट से दिलों की दूरियां खत्म हो जाती हैं। याद रखें कि मुस्कुराहट खुशी की बुनियादी अलामत है। मुस्कुराहट से रिश्तों में कुर्बत बढ़ती है और तनाव और दबाव में कमी वाक़ होती है। बल्कि मैं तो यूं कहता हूं कि आखिरकार वो ख़त्म ही हो जाती है। और बड़ी खूबसूरत बात है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम ये है कि मुस्कुराहट एक नेकी है और एक सदका है। हैबिट नंबर 5, जो हमें रोजाना की बुनियाद पर खुशी दे सकती है, वो है दूसरों की मदद। दूसरों की मदद एक ऐसा जज्बा है जो आपके लिए खुशियां लेकर आता है, आपके लिए रूहानी सुकून और कल्बी इत्मीनान का बायस बनता है। समाजी हमांगी के अलावा अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का जरिया है। और याद रख लें, पल्ले बांध लें ये बात कि अल्लाह को राजी करने के लिए उसकी मखलूक से प्यार करना इंतहाई जरूरी है। छठी आदत वो वक्त की मैनेजमेंट है, टाइम मैनेजमेंट उसको कहते हैं। तरक्की याफ्ता ममालिक में तो टाइम मैनेजमेंट के अंदर मास्टर डिग्री तक भी हो रही है
اور آگے تک بھی سوچا جا رہا ہے کہ ٹائم مینجمنٹ کے اندر ایم فل اور پی ایچ ڈی کروا دی جائے لوگوں کو۔ تو ٹائم مینجمنٹ کے اندر ترجیحات کا تعین کرنا ہے، آپ نے اپنا شیڈول بنانا ہے۔ آپ جو بھی کام کرتے ہیں، چاہے آپ طالب علم ہیں، چاہے آپ ذمہ دار ہیں، چاہے آپ دکاندار ہیں، چاہے آپ ایمپلائی ہیں، کہیں بھی ہیں، گورنمنٹ سیکٹر میں یا پرائیویٹ سیکٹر کے اندر کہیں بھی ہیں، تو اپنے کام کا شیڈول تیار کریں، پھر عملی نظم و ضبط کا مظاہرہ بھی کریں اور کرتے رہیں، اور آپ کو محسوس ہونا چاہیے اور آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ ایک ایسی ہیبٹ، ایک ایسی عادت اپنائے ہوئے ہیں اور اپنا رہے ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر آپ کو قلبی سکون اور خوشی فراہم کرتی ہے۔ اور یاد رہے کہ ٹائم مینجمنٹ کے اندر وقفہ جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ چاہے آپ جو بھی کام کرتے ہیں تو اس کے اندر جو وقفہ ہوتا ہے جس کو بریک بھی کہتے ہیں، تو اس بریک کو انجوائے کیجیے، اپنا کام کا جو دباؤ ہے اس کو کم کر لیں اور بریک کے دوران کام کو سائڈ پر رکھیں۔ 7ویں ہیبٹ، صحت مند سرگرمیاں۔ یوں سمجھیں کہ یہ عادات کا ایک مجموعہ ہے کہ صحت مند سرگرمیاں آپ نے اپنانی ہے، جس میں سب سے پہلے فجر کی نماز ہے، اس کے بعد اپنے وقت کے مطابق آپ قرآن پاک پڑھنے کی عادت ڈالیں، اس کے بعد واک کرنے چلے جائیں، ایکسرسائز کریں۔ صحت مند سرگرمیوں کے اندر متوازن غذا بھی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے جو متوازن غذا اپنی بری عادات کی وجہ سے نہیں لیتے، کہ وہ جو شوارما اور برگر سسٹم جو ہمارے ہاں آ گیا ہے، اس پر انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی دن گفتگو باقاعدہ ہوگی اس کے اوپر کہ یہ کیا ہے، یہ ہیبٹ ہے کہ کیا ہے۔ تو متوازن غذا جو ہے اس کو ہیبٹ بنائیں، اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو خوشی اور قلبی سکون ملے گا۔ صحت مند سرگرمیوں کے اندر نیند بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور اس کا جو ڈیوریشن ہے وہ یاد رکھ لیں، وہ یاد رکھنے والی بات ہے کہ اس کا ڈیوریشن عشاء کی نماز کے بعد اور فجر کی نماز سے پہلے تک کا ہے۔ یہ شیڈول میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا، یہ نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں میں سے اس کا مفہوم میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ عشاء کی نماز کے بعد سونا اور فجر کی نماز سے پہلے اٹھنا، یہ اس دوران کی نیند جو ہے وہ آپ کو پرسکون نیند وہ ہوتی ہے، اور اسی سے ہی آپ کو خوشی ملتی ہے اور اسی سے ہی آپ کو قلبی سکون ملتا ہے۔ صحت مند سرگرمیوں کی ہیبٹ کے اندر ایک مثبت مشاغل ہیں، اور وہ مثبت مشاغل کون سے ہو سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر کتابیں پڑھنا۔ آپ اپنے گھر میں بھی کتابیں پڑھ سکتے ہیں، آپ کسی لائبریری کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور یہ عادت جو ہم سے چھوٹتی جا رہی ہے، خوشی حاصل کرنی ہے نا، تو پھر اس کو پکڑنا پڑے گا، اس عادت کو اپنانا پڑے گا۔ 8ویں ہیبٹ جو روزانہ کی بنیاد پر ہمارے لیے خوشی کا پیغام بنتی ہے وہ ہے عبادت اور دعا۔ اس میں تو کوئی شک والی بات ہے ہی نہیں کہ اللہ کا قرب مقصد حیات ہے۔ ہر انسان کا مقصد حیات وہی ہونا چاہیے، اور جو اپنا لیتا ہے کہ میں نے اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے خوشیاں لے کر آتا ہے، اس کے لیے قلبی سکون بھی میسر ہوتا ہے۔ اللہ سے معافی مانگنا،
अपने गुनाहों की माफी मांगना और वैसे ही अल्लाह से इस्तगफार करना, ये और बजाते खुद एक इबादत है कि अल्लाह मुझे माफ कर दे। बेशक कोई गुनाह नहीं किया, कोई बुरा काम नहीं किया। यही वो आदत है जिसकी वजह से इंसान के अंदर आजिज़ी पैदा होती है, जो कि अल्लाह को बहुत ही पसंद है। तो आइए इस व्लॉग के एंड के ऊपर अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो हमें अच्छी आदत अपनाने की तौफीक दे और उस पर कारबंद रहने की भी तौफीक दे। आपकी समातों का शुक्रिया।